अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आप चैनल को सपोर्ट करते हैं और लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ करें। अच्छा, आज कोई इतनी ज़्यादा सर्च कर नहीं सके तो इतलात हैं, लेकिन उसको कंफर्म करना बड़ा ज़रूरी होता है ताकि आपसे बात करें तो फिर वो उसमें तहकीक भी हो, मुस्तनद हो बात, तो ज़्यादा बेहतर होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब ने ना 2 दिन पहले एक बात बताई कि मैन हैंडलिंग हुई इमरान खान के साथ। ये 9 अप्रैल आई थिंक बता रहे हैं, 9-10 अप्रैल की बात है, जब वो बनी गाला में चेयर कर रहे थे बतौर वजीर आज़म, और कैबिनेट थी उनकी और उनके जो कार्य ख़ास थे वो सब मौजूद थे। उस दौरान ये वाक़या बताया जाता है। देखें, ये खबर उस वक़्त भी आई थी, उसका ना तस्दीक हुई ना तरदीद हुई और ना इस किस्म की कोई बात हुई। वहाँ पर शहबाज गिल भी थे और काफ़ी सारे लोग थे। उनके बारे में कहा जाता है कि ये सब कुछ उनके सामने हुआ। अब मैं बताता हूँ, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो सुनने में आई थी। जो वहाँ पर बंदा मौजूद था, उसके एक अजीज़ ने मुझे जो बताई थी बात, उन्होंने कहा कि कोई थप्पड़ छप्पड़ नहीं मारे गए, बल्कि जो वाक़या बताया वो भी बड़ा था कि ये एक मीटिंग को चेयर कर रहे थे। वहाँ पर जो हैं ऑफिशियल्स, आप कह लें, समझ लें ताकतवर लोग, वो आए और उन्होंने ये बताया कि आप प्रोसेस को डिरेल कर रहे हैं, आप जो आइन के मुताबिक है मामलात उसके ऊपर अमल नहीं कर रहे, तो फिर ये मामलात जो है ना ख़राब हो सकते हैं। तो ये बात जो है ना वो सुनने के लिए तैयार ही नहीं थे खान साहब। जो उनके का अमला था वो फिर लूज़ हो गया। उन्होंने कहा जी आप ये गलत कर रहे हैं, आप वजारत उज़्मा के मातहत हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते जो आप कर रहे हैं। तो अंदर फिर जाने की वो इजाज़त मांग रहे थे, इजाज़त नहीं मिल रही थी। फिर वो थोड़ा सा जोर के साथ अंदर गए, यानी कि आप कह लें कि अपने अपने ताकत को इस्तेमाल करके अंदर गए। इसमें ये नहीं हुआ कि वो बट मारे या कुछ हुआ, आप उसमें कह लें कि हल्का सा धक्का और ये फोर्सफुली ये गए हैं, बात ना मानते हुए गए। वहां पर अंदर जब पहुंचे हैं तो अंदर फिर थोड़ी सी खलबली मची। फिर ये जो बातें कर रहे थे जो कैबिनेट के लोग थे और खान साहब की टीम, ये एकदम से खामोश हो गए। बाहर जो ना थोड़ा सा शोर हुआ। जो अंदर लोग हैं वो ये बता रहे हैं कि ऐसा हुआ। जब वो लोग अंदर आए हैं तो कुछ लोग दरवाजे पे रुक गए, कुछ ये आए हैं। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर आप के जो अहकामात हैं वो दुरुस्त नहीं है, और ये यानी कि मुझे एग्जैक्टली वर्ड्स नहीं, लेकिन ये बताता हूँ बहुत अदब व अदाब के साथ कहा। उन्होंने कहा आप बाहर चलो। ये इमरान खान साहब ने कहा कि बतौर वजीर आजम, उन्होंने कहा बाहर चलो, आप बाहर इंतजार करो, मैं बताता हूँ आपको। इस तरीके से बड़े अकड़ के, बड़ी मतलब वो आप कह लें कि तमो तराक के साथ। लेकिन वहां पर जो उनके पास आर्डर थे, उन्होंने कहा खान साहब आप हमारी बात सुन लें, ये आप साइड में कमरे में आ जाएं, हमारी बात को सुने, हमारे पास ऑर्डर्स हैं और ये आप दुरुस्त नहीं कर रहे हैं। खान साहब ने कोई बात नहीं सुनी उनकी और ये कहा कि मैं आपको हुक्म दे रहा हूँ कि आप बाहर चलें, हम इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, इस टाइप की ना, वो जो खान साहब का अपना स्टाइल है। लेकिन खान साहब वहां पे बिल्कुल भी डरे नहीं थे। ये बात मैंने पूछी थी कि वो डरे हुए थे, क्या मसला था। तो उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं। अब वो जो बदना बताने वाला है ना, वो इनमें शामिल है। फिर उसके बाद ये हुआ कि खान साहब ने बात शुरू कर दी, हाँ भाई तुम बताओ ये वो, यानी कि इनको जो था ना। उसके बाद ऐसा हुआ कि एक ऑफिसर वो खान साहब की कुर्सी के पीछे आया, तो जो खान साहब की अपनी सिक्योरिटी थी वो आगे आ गई। तो लेकिन वो बिल्कुल आगे आ गया और उसने जो कुर्सी है खान साहब की, इमरान खान साहब की, वजीर आजम की, वो पकड़कर पीछे खींच ली, और अच्छी खासी पीछे खींच ली। अच्छी खासी से मुराद ये है कि तकरीबन 1 फुट या 1.25 फुट इतनी पीछे खींच ली। तो कहा कि खान साहब आप हमारे साथ आए। फिर उसके बाद उनको एक कमरे में लेकर गए। कमरे में ले जाकर यह समझाया कि आपका इक्तदार खत्म हो चुका हुआ है, आप ये जो कर रहे हैं कोशिश, कुछ भी फायदा नहीं है, आप इस प्रोसेस को होने दें, इसमें सबकी इज्जत है। उसके ऊपर खान साहब जो था ना, जब वो कमरे में ले गए, चले गए, खान साहब खुद खड़े हुए हैं और गए हैं चल के। ऐसा नहीं हुआ कि धक्का दिया गया हो, लेकिन ये था कि एकदम स्क्वाड कर लिया गया था, उनकी सिक्योरिटी पीछे हटा दी गई थी। ये जो मेरे पास मालूमात है वो मैं बता रहा हूं। अब अंदर थपेड़ो थपेड़ हो गई हो, कुछ चल गया हो, तो उसकी मेरे पास इतला नहीं है। लेकिन अंदर जो सुनने में आता है कि एक दो लोग इनके भी थे,
جس میں آئی تھنک شہباز گل اور یا اس ٹائپ کے لوگ ہو سکتے ہیں. مجھے ایگزیکٹلی بندہ مطلب جو میں نے معلومات دی تھی جو بندہ بتا رہا تھا اس میں افراد نہیں بتایا تھا. یہ بتایا تھا کہ خان صاحب کی جو کیبنٹ کے لوگ ہیں وہ کچھ ایک دو بندے وہ بھی ساتھ میں تھے جب اندر لے کر گئے ہیں کمرے میں. تو خان صاحب کو جو بتایا گیا اس کی آوازیں ہلکی ہلکی آ رہی تھی. دروازہ بند نہیں کیا گیا یا کچھ ایسا زیادہ دور نہیں تھا, بالکل ساتھ والے کمرے میں. اور یہ الفاظ سنیں کہ خان صاحب آپ کا اقتدار ختم ہو چکا ہوا ہے, جو پروسیس ہے اس کو آپ مت روکیں, یہ آپ آئین کے اگینسٹ جا رہے ہیں اور یہ اس کے بہت گہرے جو نا کنسیکوینسز ہوں گے, اس ٹائپ کی بات کی. اور پھر جو نا جب وہ باہر نکلے ہیں تو نکل کے پھر وہ چلے گئے ہیں. خان صاحب کو کہیں نہیں لے کر گئے اور یہ کہا کہ یہ آپ کے پاس منٹس ہیں تو آپ اس پروسیس کو مت روکیں, اگر ایسا ہوا تو پھر اس کے نتائج بہت بھیانک ہوں گے. اور وہ چلے گئے ہیں, ایسا کوئی نہیں ہے کہ پکڑ کے لے گئے ہیں یا کچھ ایسا ہوا. پھر وہ خان صاحب نے جو نا آ کے اسی کرسی کے اوپر بیٹھے ہیں اور پھر انہوں نے کہا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا یوں, اور یہ ایک ڈائلاگ بازی کی کوئی 5-7 منٹ جو نا اس سے زیادہ نہیں کی. تو پھر وہ آئی تھنک یہ مجھے یاد کرنا مطلب کنفرم نہیں, اسد کیسر کو یہ کہا کہ اچھا جاؤ اور یہ کام کرو. پھر اس کے بعد وہ کچھ بحث شروع کر رہے تھے, پھر اس کے بعد اگلے بندے نے بتایا. تو یہ میں آپ کو 2 بندوں کی مختلف جو ڈائریکٹلی مجھے یعنی کہ ایک بندے نے جو 2 بندوں کی باتیں تھیں, ایک جو ساتھ میں آئے تھے ان میں سے ایک اور ایک جو وہاں پر بیٹھا ہوا تھا, ان دونوں کی رائے جو باتیں ہیں وہ مل کر جو اس بندے نے ڈائریکٹلی سنی ہوئی تھی اس نے مجھے بتائی. کہتا ہے جی یہ بالکل ایسا ہی ہوا. اب اس کے اندر تھپڑ مارنے والی بات کس جگہ پہ ہو گئی, کیا ہوا مجھے نہیں پتا, یا کمرے میں کہیں ہلکا سا ٹھوک دی ہو یا کچھ ایسے ہی ہوا, اس کا نہیں مجھے پتا. کیونکہ مزمل سہروردی نے یہ بتایا کہ شہباز گل اس کے گواہ ہیں اور وہ مطلب, اور ہو سکتا ہے مجھے جس نے بتایا ہو اس کو بھی ایسے نہ بتایا گیا ہو, کیونکہ جو اندر ہوا ہے وہاں پہ دیا شہباز گل پروبیبلی شہباز گل یا خان صاحب کی کیبنٹ کے جو لوگ تھے 2 یا 3 تھے, اس سے زیادہ نہیں تھے. اور یا پھر وہ جو تھے طاقتور تھے وہ بھی 2-3 یا 4 تھے, اس سے زیادہ نہیں تھے جو اندر گئے ہیں. لیکن ان کی بات جو تھی نا ہلکی ہلکی باہر آ رہی تھی, دروازہ بند نہیں ہوا تھا, کوئی ایسی بات نہیں تھی. ہو سکتا ہے کوئی ہلکا سا پش کر دیا ہو یا کچھ ایسا ہوا ہو کہ بتایا گیا ہو کہ ہوش میں آ جاؤ, کچھ ایسا ہو گیا ہو. یا مطلب جیسے یہ کرتے ہیں, جیسے میاں محمد نواز شریف کا جب اقتدار الٹا گیا تھا تو آپ کو پتا ہے کہ سٹک جو سی تھی وہ وزیر اعظم کے پیٹ میں ماری تھی انہوں نے, جیسے گھساتے ہیں نا, اور اس طریقے کی یہ انتہا درجے کی ایک ایسی بات ہے کہ جس کے اوپر سنگین غداری کا جو نا مقدمہ بنتا ہے. لیکن پھر آپ کا یہی آ جاتا ہے کہ جناب جو ہمارے طاقتور ہیں ان کے لیے قانون ہی کچھ نہیں ہے, موجود ہی نہیں ہے. تو یہ ایک بدقسمتی ہے اس ملک کی, ہم سب کی. تو یہ چیز جو سی ہے نا کیا کہتے ہیں تھی میرے علم میں تھی, تو میں یہ بتا رہا تھا کہ مزمل سہروردی صاحب کی بات کسی حد تک ٹھیک بھی ہے, کسی حد تک جو انسان اس میں معلومات میں کم و بیش ہے. لیکن یہ ایسا واقعہ ہوا تھا, زور زبردستی ہوئی تھی. خان صاحب جہاں پہ ٹھنڈے ہوئے تھے ان کو پتہ لگا تھا کہ یہ میرے ہاتھ سے جو نا سب کچھ نکل گیا. تو میں نے کہا چلیں آج آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. معلومات اور بھی ہیں کہ کافی, لیکن ابھی تصدیق کرنی باقی ہے. انشاءاللہ کل آپ سے شیئر کریں گے, انٹرنیشنلی بھی لوکل بھی. تھینک یو, اللہ حافظ.